अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, इंसाफ की अदम फरामी इस निज़ाम का असल दुखड़ा है। मॉडल टाउन में अनाओं की नोक पर पिरोई गई 14 लाशों को 3 बरस गुजर जाने के बावजूद भी इंसाफ नहीं मिला और इब्तदाई JIT रिपोर्ट जो है वो मुस्तरद किए जाने और फिर जस्टिस बाकिर रिपोर्ट को पब्लिक ना होने देने के लिए तबका अशराफिया की कोशिशें सर तोड़ रही। अब आज ही लाहौर हाई कोर्ट ने ये रिपोर्ट पब्लिक करने का हुक्म तो दे दिया है, मगर पंजाब हुकूमत के ज़राए बताते हैं कि रिपोर्ट में ऐसी चीज़ें हैं कि जिससे मुल्की मुफाद, कौमी सलामती यानी कि मुतासर होने का खदशा है। लिहाजा अदालती हुक्म के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर करेंगे। नाज़रीन, इसी मुल्की मुफाद के नाम पर 10 साल गुजर जाने के बावजूद सानह 12 में के राजों से पर्दा चाक हो सका। अकबर बुगटी कत्ल केस में फर्द जुर्म आयद होने के बावजूद मुलजिमान गिरफ्तार हो सके और ना ही बेनज़ीर कत्ल केस में 10 साल बीत जाने के बावजूद मोहतरमा शहीद की रूह को सुकून मिल सका। और सानह क्वेटा पर जस्टिस फाइज ईसा की रिपोर्ट में जिम्मेदारों के तयन के बावजूद आज तक क्या डेवलपमेंट हुई है, दैट इज अप फॉर डिबेट एज वेल। बहरहाल ये है वो निज़ाम कि जिसमें वकुआ की बेनिफिशरी अशराफिया तो बच निकलती है, मगर छोटे मोटे CPOs और SPs धर लिए जाते हैं। सानह मॉडल टाउन में अगर पंजाब इंतजामिया और खादिम आला बेकसूर हैं तो फिर रिपोर्ट पब्लिक करने में मसला क्या है, कोताही क्या है, हिचकिचाहट क्या है, फिर लंदन यात्रा की हाजत क्यों पेश आ रही है, क्योंकि इसको बहरहाल लोग कनेक्ट कर रहे हैं इन्हीं 2 बड़े केसेस के हवाले से। उदेबिया पेपर मिल्स मुकदमे में NAB की हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील में जाना और इसके साथ साथ सानह मॉडल टाउन की रिपोर्ट पब्लिक करने से मुताल्लिक आज का अदालत का फैसला, ये 2 बड़े मुकदमात और शरीफ खानदान मुल्क से बाहर, इज इट जस्ट मेयर कोइंसिडेंस? क्या ये फ़कत जो है एक इत्तेफाक है या हिकमत अमली है? इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ तलाका मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे हैं, स्टेट मिनिस्टर फॉर इंटीरियर हैं, हमारा साथ दे रहे हैं अली मोहम्मद साहब, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं। हम दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत वक्त से स्टार्ट किया जाए अपोजिशन से, जहाँ से मर्जी कर, जहाँ से मर्जी कर। अपोजिशन का रोल तो वैसे आपने कर दिया है। अच्छा, फिर आपसे करते हैं। चौधरी साहब बताइएगा कि बहुत से लोगों का ये मानना है कि अब हुकूमत रिपोर्ट जो छुपाने की कोशिश कर रही है, इसमें नज़र आता है कि अपनी कनाइवेंस या कहीं ना कहीं गिल्ट नज़र आता है। दूसरा ये भी कि जब ये पब्लिक हो गई तो ये पैनामा से भी ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं थोड़ा सा अगर आपके ऑडियंस को समझा सकूं कि अगर कोई कमीशन या इंक्वायरी की रिपोर्ट आए तो उसके बाद उसमें जो रिकमेंडेशंस हैं तो उस पर कोई ना कोई कानूनी कार्रवाई, वो फौजदारी भी हो सकती है, वो कोई सिविल या दूसरी कार्रवाई भी हो सकती है। इस रिपोर्ट में जो कि सानह मॉडल टाउन के मतलब थी, इसमें अगर ये रिपोर्ट मंजर आम पर आ भी जाए तो इसका अगला स्टेप ये कि इसकी FIR होनी चाहिए, FIR के बाद इसको चलान होना चाहिए कोर्ट में। ये प्रोसेस ऑलरेडी इससे पहले हो चुका है। इस रिपोर्ट के मंजर आम पे आने से ना सिर्फ ये एक पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के अलावा और कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके अलावा दहशतगर्दी के 2 पर्चे हुए, एक हाई कोर्ट के हुक्म से हुआ जिसमें प्राइम मिनिस्टर और उस वक्त CM और बाकी वज़रा भी शामिल थे, और इससे एक पहले एक पंजाब हुकूमत ने दिया था। और उसके बाद ये ना सिर्फ ये प्रोसेस पूरा हुआ, उस प्रोसेस के बाद एक प्राइवेट कंप्लेंट लॉन्च की गई। वो प्राइवेट कंप्लेंट जिसे इस्तगासा कहा जाता है वो भी लॉन्च किया गया, वो इस्तगासा भी अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचा। यानी वो तमाम प्रोसेस जो कि होना चाहिए था किसी भी इंक्वायरी या कमीशन की रिपोर्ट के बाद। इसके पब्लिक होने पे उज़र क्या है आपको? अगर इससे कुछ निकलना ही नहीं है तो इतनी तगो दो और 1.5-2 साल से चढ़ के इस पे बैठे हुए चीफ सेक्रेटरी साहब, मसला क्या है? देखिए, मैंने आपसे कहा कि स्वाय एक नया पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग या एक नई क्या सराइयों के अलावा कुछ नहीं होगा। लेकिन यार मेरी एक गुजारिश, इतना मवाद तो है जिसमें आपको लग रहा है कि पॉइंट स्कोरिंग और नया, मेरा एक गुजारिश है कि FIR का भी ये फैसला होना चाहिए। अब ये फैसला सिर्फ क्या कहते हैं, सजाएं और कमिश्नरों की रिपोर्टें जो है ना वो पॉलिटिशियंस की मंजर आम पे नहीं आनी चाहिए, ये बाकी भी आनी चाहिए। किस की? ये सारी, वो कहाँ से मैं शुरू करूं? वो दिल क्या कहता है आजकल सर? आजकल तो नहीं, मैं कहाँ से शुरू करूं और कहाँ तक मैं लेकर जाऊं? और बात ये है, दूसरी बात आप सबसे पहले 2 मई की रिपोर्ट पब्लिक कर दें। 2 मई है, 2 मई से पहले वाली भी हैं, उससे पहले क्या कहते हैं 1970 से शुरू किया जाए, कहाँ से शुरू किया। गुजारिश है कि बिल्कुल इसको पब्लिक अगर करना है, इसका बिल्कुल एक कानून बनना चाहिए, इसका एक ज़ाब्ता बनना चाहिए, और उस पर हर तरह की, ये मैं इस रिपोर्ट के मुतल्लिक़ सिर्फ नहीं कह रहा,
میں ایک ایز اے پولیٹیشن اپنی رائے دے رہا ہوں کہ ہر پھر کمیشن کی رپورٹ کو پابند کیا جانا چاہیے کہ وہ اس طرح شائع کی جائے گی. Why not, sir? Why not? یہ پروگیٹو ہے, حکومت وقت کا پروگیٹو ہوتا ہے سر کہ پبلک کرنا ہے کہ نہیں. یہ پروگیٹو جو ہے نا وہ اس وقت دوسری رپورٹوں پہ کبھی فیصلہ نہیں آیا. میں یہ کوئی توہین نہیں کسی کی کر رہا, میں ایک نشاندہی کر رہا ہوں, میں ایک سیاسی کارکن ہوں. یہ تو کبھی وقت نہیں آیا, ملک ٹوٹ گیا, کسی کو یاد نہیں آیا کہ بھی اس پہ بھی کوئی قانون لگتا ہے. گزارش یہ ہے, یہ میں اس کو پبلک ہونا چاہیے یا نہ ہونا چاہیے اس سے ہٹ کر یہ باتیں کر رہا ہوں, اور میرا خیال ہے کہ میں اس بات سے آپ کے مکمل اتفاق کرتی ہوں, مکمل طور پہ سر, مگر اس کے لیے بھی دل جگرا جو ہے آپ کو دکھانا پڑے گا, ہمیں نہیں. ہم تو کب سے کہہ رہے ہیں, میرا خیال ہے دل جگرا دکھاتے بہت ساری قربانیاں چیزیں ہو گئی ہیں. پوری قیادت باہر بٹھا چکے ہیں آپ دل جگرا دکھاتے. دل جگرا ہم دکھاتے رہیں گے, لیکن دل جگرا دکھاتے دکھاتے اس ملک کی جو حالت کی ہے نا, اللہ کی مہربانی سے پہلے اگر ہم نے 1970 سے نہیں نہ سیکھا, اور ابھی بلوچستان کی سچویشن سے نہیں سیکھا, ابھی کراچی کے چوکوں میں لوگ کیا کہہ رہے ہیں, ذرا اب میں بات نہیں اگر نہیں سیکھا تو انہوں نے پھر یہ پاکستان سب کے لیے میرا خیال ہے امپورٹنٹ ہونا چاہیے, صرف پولیٹیشنز کے لیے نہیں. اوکے, سو سر اگر آپ اجازت دیں میں مختصراً خرم نواز گنڈا پور کی بات سن لوں, بیکاز they are the ones who have victimized in this whole situation. خرم نواز گنڈا پور عوامی تحریک کے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. گنڈا پور صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا کرم ہے. گنڈا پور صاحب مجھے بتائیے گا کہ آج اس رپورٹ کو پبلک کرنے کی بات تو ہو گئی, اور حکومت کی جانب سے انٹرا کورٹ اپیل میں جانے کی بھی خبر آ چکی ہے. ابھی طلال چودھری صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ بس یہی رپورٹ کیوں, پھر اور ساری رپورٹیں بھی آئیں. ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ اس میں فقط کچھ زیادہ نہیں ہے, سیاسی پوائنٹ سکورنگ کا مواد مل جائے گا آپ سب کو اور کچھ نہیں. یہ جو بھی صاحب تھے میرے سے پہلے بات کر رہے تھے, یہ تو ایسے لگ رہا تھا کہ یہ اپوزیشن میں ہے اور ہم حکومت میں ہیں. بات یہ ہے کہ 3 دفعہ ان کا پرائم منسٹر رہا ہے, تو کیا امر مانے تھا کہ یہ جو بھی پرانی رپورٹیں تھیں ان کو پبلک کرتے, کیا امر مانے تھا کہ بلوچستان کے معاملے کو یہ ٹیکل کرتے, کیا امر مانے تھا کہ یہ باقی چیزوں کو دیکھتے. آپ دنیا میں کسی ایک جمہوریت کی مثال دے سکتی ہیں جہاں فائنانس منسٹر کے بیلیبل وارنٹس آف اریسٹ جاری ہوئے ہوں, اس کے اکاؤنٹس فریز ہوئے ہوں, اس کی پراپرٹیز فریز ہوئی ہوں, اور وہ ملک سے باہر بیٹھا ہو اور پرائم منسٹر اس کے اوپر کوئی ایکشن نہ لے؟ کیا آپ کسی پرائم منسٹر آف پاکستان جائے اور ایک نااہل وزیر اعظم سے حکم لے؟ سر مجھے بات بتائیے, آپ کو یہ جمہوریت آپ کی لیڈرشپ کو انٹرمیشن کے اندر بار بار کیوں یاد آتی ہے سر؟ یہ کیا بات ہوئی؟ کیا بات ہوئی سر؟ طاہر القادری صاحب نے کوئی مکمل اونرشپ نہیں لی. اگر وہ ڈٹ جاتے, بیٹھ جاتے نہ ہل ٹاؤن سے, اسلام آباد بھی تب نہ جاتے اور کہتے کہ نہیں اٹھوں گا جب تک ان 14 لاشوں کا انصاف نہیں ملے گا. مجھے لگتا ہے ذاتی طور پہ کہ آج صورتحال بہت مختلف ہوتی. نہ اونرشپ لی سر. اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں جس جسٹس باقی رپورٹس کو آپ پبلک کرنا چاہ رہے ہیں. I am sorry, I do not agree with you. یہ تو میرا رائٹ ہے ڈس ایگری کرنا. بات یہ ہے ڈاکٹر طاہر القادری, اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں غریب کو انصاف نہیں ملے گا جب تک اس کے پیچھے کوئی کھڑا سر ادھر تو امیر کو بھی نہیں مل رہا, بی بی کو انصاف نہیں ملا. 10 سال کیا بات کر رہے ہیں؟ آج بی بی کی لاش کے اوپر بھی سیاست ہو رہی ہے. مشرف کہہ رہے زرداری نے مارے, زرداری کہہ رہے تم نے مارا. بی بی کی لاش کے اوپر سیاست کرنے والے سب کو پھانسی دینی چاہیے. جب بی بی کا قتل ہوا اور بی بی شہید ہوئی تو اس کے بعد 5 سال پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, تو وہ کیا کر رہے تھے؟ مسئلہ وہ سوئے ہوئے تھے. آج وہ کہتے ہیں کہ یہ فلانے کو سزا ہو گئی اور فلانے کو سزا ہو گئی. پرویز مشرف صاحب گئے ہیں تو کس کی حکومت میں گئے ہیں؟ پرویز مشرف صاحب مارشل لاء کی حکومت میں ملک سے گئے ہیں یا پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت میں گئے ہیں؟ ہر چیز کا ذمہ دار جو ہے, بات یہ ہے ہم اپوزیشن پارٹی ہیں, اور 14 لوگوں کا جو قتل عام ہوا, باقی تو دنیا میں اور جرم بھی ہوتے ہیں اور سب کچھ ہوتا ہے, یہ واحد جرم ہے جس میں ایون آپ کے چینل نے ہر چیز لائیو کور کی ہے. تو جب سب چیز لائیو کور کی ہے تو کیا ڈاکٹر طاہر القادری موجود ہوں یا نہ ہو, کیا انصاف نہیں ہونا چاہیے؟ اور آج جو ججمنٹ دی ہے لاہور ہائی کورٹ نے,
اس کا آخری جملہ صرف میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں تو کیا حکومت پہ اس کے عمل درآمد لازم نہیں ہے؟ آخر میں 13واں نمبر پیراگراف ہے, the respondent Home Secretary Government of Punjab is directed to immediately provide a copy of the report to the aggrieved persons for their consumption without fail. جس وقت سے یہ ججمنٹ آئی ہے ہوم سیکرٹری پنجاب اپنے دفتر سے غائب ہیں, چیف منسٹر صاحب کے گھر میں انہوں نے پناہ لی ہوئی ہے اور کل بھی وہ اپنے دفتر میں شاید نہیں آئیں گے, تو کیا یہ قانون کا مذاق نہیں ہے؟ اینڈ اف دے ڈو ناٹ ریسپیکٹ دا کورٹس آف لا, تو پھر آپ بتائیے کہ پھر اس ملک میں قانون اگر نہیں ہے تو then what democracy are we talking about? What democracy are we talking about? میرا خیال ہے کہ بھی کیا ایک کمیشن نے ایک کسی مذہبی لیڈر کو پاگل قرار نہیں دیا تھا؟ کیا ایک مذہبی لیڈر قرآن پاک کا جھوٹا حلف دے کر اور روضہ رسول کا جھوٹا حلف دے کر آپ کی ویڈیو اس کے پاس نہیں؟ کیا ایک وہ مذہبی رہنما جو لبادہ اڑے ہوئے ہے اس وقت مذہب کا, وہ اشتہاری نہیں ہے؟ وہ اشتہاری نہیں ہے. میں نے آپ کی بات میں نہیں بولا, وہ گزارش یہ ہے وہ کمیشن کی رپورٹ جس میں پاگل قرار دیا گیا ہے, جس میں وہ بھی وہ ذرا پڑھنے کے قابل ہے, کیا وہ اشتہاری نہیں ہے؟ کیا اس کو قرآن پاک کے یہ ڈرامے بازی یہ کسی وقت اور کریں اور یہ سوال اور جمہوریت آپ کو لگ رہا ہے کہیں نہ کہیں گنڈاپور صاحب, ایک سیکنڈ علی صاحب, آپ کو لگ رہا ہے کہیں نہ کہیں کہتے ہیں نا دے سم ٹائم سم میتھڈ ٹو میڈنس, کہیں ادھر میڈنس ہے؟ مجھے لگ رہا ہے کہ سب کچھ آپ دیکھیں حدیبیہ پیپر ملز کی اوپننگ سے لے کے بے نظیر کے قتل کو 10 سال گزر جانے کے باوجود آج بھی وہ فقط ایک مذاق ہے اور آج تو مزید مذاق بن چکا ہے, اور پھر 14 لاشیں اور ملزم کوئی نہیں, سمجھ نہیں آ رہی, کسی قاتل نامعلوم ہے. یہ ایک کھلی تعریف نہیں ہے اس نظام کی؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ it has to get a lot worse before it gets better? بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس ملک کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہمیشہ سلیکٹیو انصاف کیا گیا ہے اور سلیکٹیو انصاف کی طرف بڑھنے کی کوشش کی گئی ہے. جس کو جو انصاف پسند ہوتا ہے وہ اسی کی بات کرتا ہے. سب سے پہلے تو دیکھیں لیاقت علی خان صاحب جب شہید ہوئے ہیں وہاں سے لے کے آخر تک آپ آئیں دیکھیں, ایون اگر آپ تھوڑا ریسرچ کریں تو محترمہ فاطمہ جناح رحمۃ اللہ علیہ جو تھیں, ان کو جب غسل دیا گیا تھا تو اخباروں میں رپورٹڈ ہے کہ ان کے کپڑوں پہ خون تھا. تو دیکھیں آپ کے کسی لیڈر کو چھوڑا نہیں گیا. ویسے اللہ جو موجود ہیں ابھی جو موجود ہے اللہ ان کو زندگی دے, عمران خان صاحب ہیں یا زرداری صاحب ہیں یا میاں صاحب ملک سے باہر ہیں, ان کو اللہ زندگی دے, لمبی زندگی دے پاکستان کے لیے, سیاست اپنی جگہ. یہ جو باقر نشفی رپورٹ کی بات ہے, دیکھیں یہ 15-16 لاشیں جو ہیں یہ سب سے پہلے پاکستانی ہیں, پھر مسلمان ہیں, پھر کسی جماعت کے ہیں, ہم سب کا نقصان ہوا ہے. ایک بچہ پیدا ہونا اور اس کو بڑا کرنا کسی ماں سے کوئی پوچھے, اور یہ جو ظلم ہوا ہے, میں یہاں پہ یہ پوچھنا چاہتا ہوں, دیکھیں حکومت وقت سے جس کی طلال صاحب یہاں پہ نمائندگی کر رہے ہیں, آپ کے پوائنٹ آف ویو کو اگر ہم درست مان لیں کہ آپ نے نہیں کیا تو پھر آپ کو کیا فکر ہے؟ دیکھیں یہ جو ایف آئی آر کی آپ نے بات کی ہے تو ایف آئی آر تو باقر نشفی رپورٹ کی بنیاد پہ نہیں وہ لکھا گیا, ٹھیک ہو گیا. آپ نے ایف آئی آر کٹ سکتی ہے اس رپورٹ کی بنیاد پہ. دیکھیں آپ نے کہا کہ ایف آئی آر تو بن چکی ہے, یہی تو بنیاد ہے, اسی لیے تو یہ اوپن ہونا چاہیے. اگر اس رپورٹ کی بنیاد پہ ایف آئی آر لکھی گئی ہوتی ہے, اور کسی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے جس طرح والیوم 10 ہے پاناما کا, وہ ابھی تک پبلک نہیں ہوا لیکن جج صاحبان نے دیکھا ہوا ہے, تو جس کمپیٹنٹ اتھارٹی نے ایف آئی آر رجسٹر کروائی ہیں, اگر کسی عدالت نے اس کو پیروز کیا ہوتا, دیکھا ہوتا, اور انہوں نے ایف آئی آر لکھوائی ہوتی اور اس کو انہوں نے سیکرٹ رکھا ہوتا, پھر کوئی بات سمجھ میں آتی تھی. جب ایف آئی آر باقر نشفی رپورٹ کی بنیاد پہ نہیں بنی تو اس کا مطلب ہے کہ جیسے یہ پبلک ہوگی something more they will come into knowledge. اور یہ لا ہے کہ اگر آپ نے ایف آئی آر لکھا بھی ہو, ملزم کو ابھی پھانسی نہیں ہوئی, لیکن آپ کے پاس ایسی شواہد سامنے آتی ہیں جس سے ایف آئی آر مور گریویس بن سکتی ہے, مور خطرناک ہے, اس میں اور لوگوں کو انکرمنیٹ کیا جا سکتا ہے. یو کین ڈو دیٹ. ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو 15 لوگ ہمارے شہید ہوئے ہیں, کیا یہ صرف یہ 15 ہیں؟ ہم 70,000 شہادتیں دے چکے ہیں. ہم کس شہادت کو چھپائیں گے؟ اسی لاہور میں کیا دن دہاڑے ہمارے 3 پاکستانیوں کو شہید کر کے ریمنڈ ڈیویس نکل نہیں گیا تھا؟ اس زمانے میں بھی ان کی حکومت تھی نون لیگ کی. وہ ایمل کانسی کی کہانی, رمزی یوسف کی کہانی, وہ ساری اٹھا کے دیکھیں. امریکن بوٹس پہلی دفعہ پاکستانی سوائل پہ جب آئے, جب ایمل کانسی وغیرہ کو اٹھایا گیا, وہ تھے تو پاکستانی, آپ نے دے دیا نا سی آئی اے کو, اس کا اپنا ادھر کہانی تھی. حکومت یہاں پہ کس کی تھی؟ تو ان سب چیزوں جب آپ کہتے ہیں نا رپورٹ, میں کہتا ہوں اس سے ابتدا کریں,
سب سے میں جو چیز سمجھتا ہوں بینگ اے لائر اور بینگ اے کانسٹیٹیوشنلسٹ بینگ اے پولیٹیکل ورکر، لاہور ہائی کورٹ نے آرڈر کیا ہے اس پہ عمل کریں بھائی. آپ لاہور ہائی کورٹ سے زیادہ سمجھتے ہیں، آپ کو زیادہ فکر ہے پاکستان میں جو ہے آپ کہتے ہیں سیکٹریل وائلنس نہ ہو. اگر آپ کو واقعی اتنی فکر ہے آپ اپنے لا منسٹر کا پتہ کریں. آپ کے لا منسٹر کی پروسکرائبڈ آرگنائزیشن کے ساتھ تصاویر میں نے تو نہیں بنائی، آپ نے بنائی ہے. پہلے لیٹس ٹرائی ٹو رانا انڈرسٹینڈ ثناء اللہ صاحب کی پروسکرائبڈ آرگنائزیشنز کے ساتھ تصاویر، ان کے جلسوں میں شرکت، کیا ہم نے کوئی فیک پکچر ہیں؟ وہ کیا فوٹو شاپ ہے؟ لیٹس ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ آپ کی منطق کیا انٹرا کورٹ اپیل میں جانے کی چودھری صاحب اس کے خلاف پبلک کرنے کے؟ دیکھیں آلریڈی میں نے آپ کو کہا کہ وہ تمام اقدامات جو کہ اس رپورٹ کے بعد ہو سکتے ہیں وہ آلریڈی ہو چکے ہیں، سوائے ایک نیا یہ ڈسکشن اور کیا سرائیاں شروع، میں نے پہلے بھی یہی ورڈ یوز کیا ہے، اس کے علاوہ اس میں اور کوئی نہیں ہے. اور یہ کمیشنز کی رپورٹیں جو ہیں نا یہ بالکل کوئی کم کاسٹ ہے ایز اپوزڈ ٹو میکنگ اٹ پبلک اینڈ ناٹ پبلک کر کے تو آپ لوگ یہ آلریڈی بہت سارے چینل جو فنڈامنٹل رائٹ الواحقین کا اس تفصیلی فیصلے کو میں پڑھ رہی تھی، اس میں لکھا آلریڈی یہ بہت سارے چینل چلا چکے ہیں. جو ایف آئی آرز ہوئی ہیں نا وہ اس رپورٹ سے بہت بڑھ کر ہوئی ہیں. جو اس رپورٹ میں جن کے نام لوگوں نے، میں نے جو یہ آپ کے چینلز پہ سنی ہے، وہ نام ہی نہیں ہے جس پہ ایف آئی آر. گزارش یہ ہے سر سارے تگڑے مگر مچوں کو تو کلین چٹ مل گئی ہے. نہیں گزارش یہ ہے سی سی پی اوز اور ایس پیز پکڑ لیے ہیں آپ نے. ڈی آئی جی آپریشن آج کل کدھر ہے؟ پرنسپل سیکرٹری توقیر شاہ کو نواز کے باہر بھیج دیا. میں اسی پہ میں آپ کو ایس پی آپریشن کدھر ہیں؟ یہ آپ کے ڈی ایس پی سارے جو ہیں طلال صاحب، اس کو کسی کو معطل ویسے نہیں کیا. آپ دکھائیں وہ لسٹ آپ کے پاس اگر ہوگی. یہ لسٹ موجود ہے کہ ہر ایک کو معطلی کے نام پہ بینیفٹ اور پیکیجز گنوا دیں. میں اس پہ گزارش ہے. دیکھیے یہ تمام چیزیں ایک ایک سپاہی سے لے کر پورے پولیس افسران تک یہ کراس کوسچننگ ہوئی ہے ان پہ سپیڈی کورٹ میں، جس کو سب سے بڑی جو کورٹ ہے وہ دہشت گردی کی کورٹ ہے، اس میں ہوئی ہے. اور اس میں صرف ایک ایف آئی آر پہ کراس کوسچننگ ہوئی. میں اسکرین پہ چلا رہی ہوں طلال صاحب، نہیں آپ چلائیں، آپ معطل کرنے کے نام پہ آپ نے اپ گریڈ کیا. نہیں گزارش یہ ہے، ہائی کورٹ کا حکم آپ دے رہی ہیں. ہم نے کب کہا ہے کہ بھی ہم ہائی کورٹ سے باہر چلے جائیں گے؟ ہم اپنا حق استعمال کر رہے ہیں. جو سپیڈی کورٹ کی سزائیں ہیں، جو سپیڈی وجوہات کیا ہیں؟ میں نے آپ سے بتایا کہ نہیں، کیا اس کا کوئی فائدہ نہیں. I understand پیناما میں جب آپ ریویو پہ گئے، I understand that. میں مجھے یہ سمجھا دیں ادھر انٹرا کورٹ اپیل میں. نہیں آپ کا کیا خیال ہے کہ پیناما میں ریویو میں ہم گئے تھے؟ مجھے سمجھ آتی ہے آپ کا حق ہے اور آپ کو لگا کہ ناانصافی ہوئی ہے تو اس کے اوپر نظر ثانی کی جائے. صرف حق کے لیے نہیں گئے، ہم نے کہا پھر لوگ بعد میں کہیں گے گئے نہیں ہیں. جب اس سے پہلے آپ کو مافیا کہہ دیا جائے، جب اس سے پہلے آپ کو کیا کہتے ہیں گاڈ فادر کہہ دیا جائے، تو کتنا اس میں ہمیں امید ہو سکتی تھی وہ ہمیں پتا تھا. ہم کئی سوال تاریخ میں چھوڑنا چاہتے ہیں، ریکارڈ کی درستگی کے لیے تاریخ میں چھوڑنا چاہتے ہیں. چلیں ادھر تاریخ کیا لکھے گی؟ میں تو یہ 14 لاشیں ہیں سر، آپ کی ناک نیچے ناک تلے. 2 ایف آئی آرز تھے آلریڈی، سپیڈی کورٹ اس کے فیصلے کر چکی ہے. اب پوچھ لیں اس سے، ہائی کورٹس میں وہ چل رہی ہیں. بالکل سزا تو انہوں نے دینی تھی، وہ سزا بھی دے چکی ہے، پرائیویٹ کمپلینٹ بھی چل چکی ہے. مزید کچھ کرنا ہے تو کر لیں. یہ تو what he will be doing, he will be defending his federal and provincial government. اپنی حکومت کو یہ بچائیں گے میرے بھائی جو ہیں. میں ایز اے ٹپیکل پولیٹیشین ان پہ جو ہے پوائنٹ سکورنگ کرنے کی کوشش کروں گا. اب میرا سوال یہاں پہ یہ ہے ایز اے پاکستانی اور آپ یہاں پہ اینکر بھی ہیں اور آپ ایک ماں بھی ہیں، کیا ایک ماں کا یہ حق نہیں ہے کہ اس کو یہ پتہ لگے کہ اس کے بچے کو کس نے مارا؟ کیا یہ حق نہیں ہے اس کا بنیادی؟ شاید اس ملک میں نہیں ہے. دوسرا مہرا باسی صاحبہ، دوسری بات دیکھیں، اچانک 5-10 منٹ میں ہو جائے اور سب کچھ ٹھیک ہے نا. ایک آپریشن، ایک کلنگ آپریشن آپ کے گڑھ میں، ماڈل ٹاؤن میں جدھر آپ موجود ہیں سر، یہ مجھے پتا ہے یہ سارے ایسے فیکٹس ہیں. اس پہ اتنی ہم باتیں بھی کر چکے ہیں. سنیں، and somebody like شہباز شریف جو 6 بجے اس کا دن سٹارٹ ہوتا ہے، we all know that. ایسا آدمی جو صبح 6-7 بجے بھی سیکٹریز کی میٹنگ کرتا ہے، جو ورکہولک مشہور ہے، وہ کہہ رہے ایک بجے تک مجھے نہیں پتا کہ قتل ہو رہا ہے کہ نہیں. مجھے یہ بتائیں، داتا گنج بخش اور رانا ثناء اللہ اپنے بیانیے میں ایفیڈیوٹ میں کہتے ہیں ان کے جو سٹاپ کرنے کے احکامات تھے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتے. 6-7 گھنٹے ناظم خادم اعلیٰ صاحب کی نظروں کے نیچے کلنگز ہو رہی ہیں. 2 باتیں ہو سکتی ہیں، یا تو ان کی مرضی سے ہو رہی ہیں، پھر بھی ان کو کرسی سے نیچے اور کہیں اور ہونا چاہیے. اگر مرضی سے نہیں بھی ہو رہی، اگر ہم ان کی بات مان لیں، مطلب آپ اتنے لاپرواہ ہیں، آپ اتنے کرمنلی نیگلیجنٹ ہیں کہ آپ
4 किलोमीटर इन शूटिंग डिस्टेंस मौजूद हैं, आवाज भी आपको फायरिंग की आ रही होगी, और आप इतने नेग्लिजेंट हैं कि 6-7 घंटे तक आपने पाकिस्तानी वहां पे मर रहे हैं, आप किसी को रोक नहीं पा रहे, आप किसी को आप कोई कॉल नहीं कर पा रहे, आपको कोई रिकॉर्ड में नहीं है, कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड में नहीं है कि आपने उनको वापस करवाया हो। इसका मतलब है कि दोनों सूरतों में आप इस कुर्सी पे बैठने के काबिल नहीं है। ये देखें, एक वक्फा ले लें। बच्चा जब मरता है ना, फिर ये चुमके चुनाचे में याद आती हैं। अपना मर जाए ना, अपने इनके बाहर हैं, अपने इनके सेफ हैं, अपनों को सिर्फ ये बाहर जाने पे ये सलमान और कासम की बात कर रहे हैं, सलमान और कासम की बात कर रहे हैं, सलमान और कासम बात नहीं कर रहा। नहीं आप कंडेम करें इमरान खान को, मैं अपनों को किसी की भी आप इमरान खान को कंडेम करें, मैं उस शख्स की बात कर रहा हूं जिसकी हुकूमत के नीचे लोग मरे हैं और उसके अपने ना आपके बच्चे इधर हैं, ना आपकी बीवियां इधर हैं, आप बातें मेरे से कर रहे हैं। यहां से निकल, बीवी कोई नहीं है सर, बच्चों को गाड़ी में बिठा के आप पीएम हाउस से सबको भिजवाया आपने, कासम का और औरों के बच्चों को आप लेके गए लॉन्ग मार्च पे, कोई गए, आप गए हामिद के घर जिसको मरवाया गया, जो मरा वहां पे आपके लॉन्ग मार्च में, गए आप हामिद के घर। आपको क्या लग रहा है? मैंने वक्फा ले लिया, मगर क्या मुझे बताएं, वो जो नवाज शरीफ साहब के लॉन्ग मार्च में बच्चा हामिद शहीद हुआ, मरा, वो को गया, आप गए, नवाज शरीफ साहब गए, मरियम नवाज गई है, कासम कहां है? छोड़े, कासम सलमान कहां है? और सुलेमान वो कौन है? वो कौन है? वो कौन है? उनकी मां अंग्रेज है, वो इधर पढ़ते हैं। नहीं उसकी मां अंग्रेज है, उसका प्यो कौन है? समझ गए मेरी बात, समझ गए मेरी बात, वो वहां पे पढ़ रहे हैं। वालिद कौन है? आपके लीडर के बच्चे वहां पे कारोबार करते हैं। बट आई एम टेलिंग यू कि जिस लीडर के नीचे हमारे बच्चे शहीद हुए हैं, उसके अपने बच्चे महफूज हैं, उसको क्या फिक्र है? शहबाज शरीफ साहब लेक्चर कौन दे रहा है जिसके अपने बच्चे महफूज हैं? उनको कोई फिक्र नहीं है। फिक्र आपको मुझे करनी है, हमारे बच्चे रहना है। मैं आपको ये बता दूं, ये मत करें, आपने तलाल साहब, आपने और मैंने इसी मुल्क में रहना है, आपने और मैंने इसी मुल्क में रहना है। इंसाफ की बात करें, खुदा लगती बात करें। आप कहें अगर आपने कोई गलत काम नहीं किया, कहीं रिपोर्ट पब्लिश करो। अगर आपके दिल में चोर नहीं है, कहीं रिपोर्ट पब्लिश करो। मैंने तो कह दिया सारी करनी चाहिए। इस मुल्क में कोई जो बड़ा जुर्म हुआ है, यानी आप जुर्म ढूंढते हैं, मुल्क तोड़ने का कोई जुर्म नहीं है, यहां से आके बंदा उठा के ले गए हैं, किसी को पता नहीं है, और पूरी दुनिया में हमारा तमाशा लगा, कोई जुर्म नहीं है। देखें ये जो यानी जुर्म जो है वो जेल नैरेटिव आपका बिकेगा। मेरी बात सुने, ये तब आपका नैरेटिव बिकता जब आप हमारे मुल्क दुश्मन को घर में ना बुलाते शादी पे। नरेंद्र मोदी को जब आपने शादी पे बुलाया, आपने वो आप किसकी शादी पे गए थे? इमरान किसकी शादी पे गया? नैरेटिव तबाह बर्बाद करके किसकी शादी पे गया? ये को देखें, मैं आपके लीडर को फिर भी बड़े इज्जत से, लंदन फिर भी बड़े इज्जत से, मेरे मुल्क के दुश्मन को अपने घर बुलाने का मतलब क्या है? पाकिस्तान वो कौन था? दुश्मन नंबर 1 नरेंद्र मोदी अगर आपके घर शादी पे आता है, मेरे मुल्क का दुश्मन आपका दोस्त कब से हो गया? मेरी बात सुने, आप जज्बाती ना हो, मैं जज्बाती नहीं हूं। इधर कुरान आज आप हिम्मत करें, जब से कुलभूषण यादव आया है, एक दफा नवाज शरीफ साहब ने झूठे मुंह से नाम नहीं लिया, ना हमारे मौजूदा वज़ीर आज़म ने नाम लिया। इस बात को तो खत्म करूं, इधर लाएं कुरान पाक। एक मैं हलफ देता हूं अपने लीडर का, एक ये हलफ दे दें कि इन्होंने इंडिया से पैसे कोई नहीं लिए, और एक मैं हलफ देता हूं कि ना 1 रुपए का बिजनेस है, और भी दें अपना, और मैं पैसे आप मेरा पहले देना, और आप अपना और मेरा पहले दें। तो आप यहाँ पे रखें कुरान और ये कहें कि नवाज शरीफ ने पनामा में 1 रुपया चोरी नहीं किया। है हिम्मत, लाएं कुरान अभी। मैंने तो कहा है शुरू करें इंडिया के पैसे से अगली बारी। डॉन न्यूज में है कुरान, आप डॉन न्यूज के मतलब डॉन न्यूज में है कुरान। और ये अभी तलाल भाई उस पे हाथ रखे, मेरी बात सुने, ये मैं सियासत छोड़ता हूं, मेरे भाई जो मैं सियासत, मेरा भाई जो आप रखें कुरान पे हाथ और कहें कि पनामा, मेरा कुरान को बीच में ना लाएं। तलाल साहब हिम्मत नहीं होगी, नहीं चले आप हल्फन कहेंगे, आप एक मिनट में रख सकेंगे आपकी बात में ऐसी वजह है। कुरान पे हाथ के पनामा में सारे इल्जामात गलत हैं, मेरे सामने 1 रुपया करप्शन। मेरी बात, मैं सियासत छोड़, मेरे भाई ने टॉक शो कर लिए बहुत, ये हो गए माहिर, यानी सवाल इंडिया से पैसे लिए कि नहीं उसका जवाब नहीं है। इस तरह नहीं होता, इंडिया से घर का कोई नहीं मरा ना, इसलिए आपको दुख नहीं है। अल्लाह ना करे, इंडिया से पैसे लिए कि नहीं लिए। ये जिनके मरे उनके आप जाके पूछें, लाहौर में जिनके घरों में आज भी जो है ना, जो गम के वहां पे जो तराने बजते हैं रोजाना, आप वहां जाके पूछें उनसे। सर मुझे एक बात बताइएगा, ये घेरा जो तंग होता जा रहा है, और मुझे ये एक अंदाजा है इतनी देर से काम करते हुए भी कि हुकूमत में आके जो कुछ रियलिटीज होती हैं वो अपोजिशन में नहीं दिखती। कुछ भारी पत्थर जो आपको इधर आके उठाने पड़ते हैं, जिन रिपोर्ट्स का भी आप जिक्र कर रहे हैं, जिधर इशारे भी हैं, ये हमारी ग्रेव रियलिटीज हैं। कल को आपको अगर हुकूमत मिले अली मोहम्मद साहब, आप रियलाइज करेंगे ये हैं प्रॉब्लम्स, ये पावर बैलेंस के इश्यूज हैं, ये पावर स्ट्रगल है, भारहा है, वेदर वी लाइक इट और नॉट, और वक्त लगेगा इसको सही होने में। मगर इन द मीन टाइम आपको लग रहा है आखिरी 6 महीने इलेक्शन में रह गए हैं, आपकी पूरी क़यादत जो बाहर है, ये
कोई सूरत हाल ऐसी हो सकेगी कि रास्ता वापस आने का हमवार हो जाए इन रेफरेंसेस की मौजूदगी में, मॉडल टाउन सानेह की रिपोर्ट पब्लिक होने के अहकामात की सूरत में, हुदैबिया पेपर मिल्स के रिवाइव होने की सूरत में, या यू थिंक यू जस्ट बीन पुश्ड अगेंस्ट द वॉल नाउ? देखिए मेहर, आपका क्या ख्याल है कि इतना तो हमें भी पता है कि नज़रसानी का क्या बनेगा, सज़ा होगी कि नहीं होगी, ये टाइमिंग्स जो हैं ये क्यों फिक्स की गई हैं इलेक्शन के टाइमिंग के साथ, क्यों ये कोइंसिडेंट है या ये किस तरह हो गया कि भी 15 को हमारी नज़रसानी खारिज होती है, 17 को हमारा इलेक्शन है, मार्च में उसको सज़ा देनी है नवाज शरीफ को, 3 महीने बाद इलेक्शन है। महर बहुत सारी चीज़ें हुदैबिया पेपर मिल से लेकर, और वो हमें अंदाज़ा है, हम इस जंग को ये सब कुछ देखभाल के लड़ रहे हैं। तो 2018 की इलेक्शन कैंपेन बाहर से ये इतना हौसला और दिल है कि हम इसको फेस करने जा रहे हैं। आप फेस करेंगे? नहीं, क़यादत नहीं फेस करेगी। क़यादत फेस करेगी, फ्रंट लाइन पर आके फेस कब करेगी। आएंगे वापस? देखिए आपका क्या ख्याल है कि नवाज शरीफ को नहीं पता कि ये जेल है, लेकिन मुझे ये बताएं जेल भेजने वाले भी सोच रहे हैं कि कार्ड्स उन्होंने ज्यादा तो चल। कल मेरी बात हो रही थी इनके लीगल एडवाइजर से भी, लॉयर से भी, ऑफ द रिकॉर्ड ऑफ कोर्स आई वोंट टेक नेम्स, और उनका ये कहना था कि हम सब ने ये मशवरा दिया है कि अभी बाहर ही रहें, 6 महीने तक ये अपनी मौत, आप रेफरेंसेस मरेंगे तब आने की बात करें, तब इलेक्शंस भी हैं। देखिए मैं बस ये कह रही हूँ कि क्या ये आपकी सियासी जमात के लिए सियासी मौत नहीं है? इज इट नॉट सुसाइडल? देखिए ये सारा कुछ किया ही इसलिए जा रहा है, ये सियासी मौत ही तो कहना चाह रहे हैं। आप लोगों का ना वापस आना है सुसाइड। 9 जुलाई आपका वापस आके जेल काटना, कद काट बढ़ाएगा, फेस करना। 9 जुलाई, ठीक है जी, मैंने ये कहा कि नवाज शरीफ का सियासी कत्ल होने जा रहा है, ठीक है। हमें कोई ख्वाब तो नहीं आया, हमें नजर आ रहा था ना, कुछ अंदाजे थे, ठीक है। वो भुट्टो का एक कत्ल हुआ था, उसके बाद गुजारिश ये है, बहुत सारी चीज़ों का हमें अंदाज़ा है, उसके बावजूद सिविल सुप्रीमेसी की जंग और वोट के तकद्दस की जंग हम लड़ेंगे, और 2018 का इलेक्शन का रिजल्ट जो भी आए, रूल ऑफ लॉ सर, वो रूल ऑफ लॉ सुप्रीमेसी नहीं, रूल ऑफ लॉ यानी उसके जो TORs हैं वो यही है। अगर आप देखें जो ग्रैंड डायलॉग के, हम अपना पूरी चीज़ें लेके आएंगे, हम अपना जितनी अमेंडमेंट्स हैं वो भी इंट्रोड्यूस करवाएंगे, लोगों के सामने रखेंगे, अपना पूरा मंशूर रखेंगे हम, और उसके बाद ये जो आप कह रही हैं, ये सोच के ये हमें हमारे ज़हन में है कि हमारे साथ क्या होना है। 2008 और 13 के दरमियान मियां साहब यही बातें करते थे जो अभी आज हो रही हैं। बदकिस्मती से वो 4 साल में दिखाई नहीं दिया, और अब पिछले अगले 6 महीने में, 8 महीने में प्री इलेक्शंस मुझे मुश्किल लग रहा है। रूल ऑफ लॉ, वोट का तकद्दुस, जिसका उसकी तारीफ ही कुछ और लग रही है। आपको लग रहा है सर कि ये अब लीडरशिप बाहर ही रहेगी बाय डिजाइन? अली साहब, मियां साहब, शहबाज शरीफ साहब भी चले गए हैं, लेकिन मियां साहब ने जो सियासत की है सारी राइट एट द टाइम जब हुदैबिया की अपील जो है वो फाइल हुई है, रिव्यू, मियां साहब ने कभी स्ट्रगल की सियासत नहीं की। जब भी सख्त वक्त आया है, कोई ना कोई NRO करके कोई इनको बचा के ले गया है, वो निकल गए हैं। व्हाट ही शुड डू इज ही शुड कम बैक टू पाकिस्तान एंड फेस द कोर्ट्स। आपको कोर्ट्स फेस करने पड़ते हैं। अगर आप फील करते हैं, देखें, अगर आप ये फील करते हैं कि यहाँ की अदालतें और यहाँ का अदालती निज़ाम और यहाँ की नायब और एहतसाब अदालतें, जो भी यहाँ पे एंटी करप्शन सिस्टम है, वो आपके खिलाफ यूज़ हो रहा है। मुझे एक बात बताएं, ज़मानतें ले लें, जिस तरह खान साहब भी लेके बैठे हुए हैं, ज़मानतों के तो चर्चे हैं। मुझे एक बात बताएं, उस तरह के तो हालात नहीं है ना जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की, जब वो ज़ियाउल हक साहब के ज़माने में जब वो वापस आई, उस तरह के तो नहीं है ना। हुकूमत यहाँ पे किसी ज़ियाउल हक की नहीं है, मुस्लिम लीग नवाज की है सर। इनका अगर यहाँ पर आपकी अपनी हुकूमत में, जब आप वज़ीर आज़म हैं, जब आप पंजाब के वज़ीर आला हैं, जब आपकी कश्मीर में हुकूमत है, जब आपकी बलूचिस्तान में कोalition गवर्नमेंट है, आधे से ज़्यादा पाकिस्तान पे आपकी सूबाई और पूरे पाकिस्तान पे आपकी मरकज़ी हुकूमत है, और आप ये फील करते हैं कि आप पाकिस्तान के अदालती निज़ाम में इनसिक्योर हैं, एज अ कॉमनर, एज अ ऑर्डिनरी पाकिस्तानी ये सोचता है कि यार फिर मुझे किस निज़ाम के आप हवाले करके जा रहे हो? आप फिर हुकूमत तो आप छोड़े ना। अगर आप हुकूमत में बैठ के अपने साबिका वज़ीर आज़म को इंसाफ नहीं दिला सकते, जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, आप आके फेस करो यार, आप आके फेस करो। सियासत में आपको सख्त हालात का मुकाबला करना पड़ता है, अपने निज़ाम को या फेस ना करें, तो फिर कल को एक आम आदमी भी ये कह सकता है कि भाई मुझे नहीं एतमाद। देखिए, एक तो मैं नहीं मानता इस FIR को, मैं नहीं मानता इस तफ्तीश को, मैं नहीं मानता इस फैसले को। देखिए, एक तो बात यह है कि हमने फेस कर रहे हैं या कई जगह नहीं किया, लेकिन हमने फैसले तस्लीम किए। उसका सबसे बड़ी जो बात है वो जो डिस्क्वालिफिकेशन का फैसला है, हमने डिस्क्वालिफिकेशन
کا فیصلہ تسلیم کیا اور نظام پہ اعتماد نہیں ہے یا اس اندیکھے دشمن پہ جس کا ذکر مریم بی بی بھی کر کے چلی؟ دیکھیے میری بات سنیں، ایک تو جو سسٹم ہے نا، اس میں یہ جو نظام عدل ہے اس میں اتنی طاقت نہیں ہے. آئین بنانے والے کو یہ لٹکا دیتا ہے، آئین توڑنے والے کو کچھ نہیں کہتا. وہ ناچ کے نا قانون کا مذاق اٹھاتا ہے، وہ اتنا ناچتا ہے روز بار اور ان کو دکھاتا ہے اس نظام عدل کو کہ یہ تمہاری حیثیت ہے اور یہ میری حیثیت ہے. اور اس کی گزارش یہ ہے، ہم اسی لیے گرینڈ ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں، ہم نظام عدل کو بہتر کرنے کی بات کر رہے ہیں. طلال صاحب موقع آپ لوگ ہی دیتے ہیں. اگر آپ جس طرف اشارہ کر رہے ہیں نا، کس نے آپ کو کہا تھا کہ اپنی حکومت میں جا کے 16 بندے پھڑکا دیں؟ کس نے آپ کو کہا تھا؟ آپ نے نظام عدل کو مضبوط کرنے کے لیے کیا کیا؟ دیکھیں اس وقت آپ پہ کوئی پاناما کا کیس بھی نہیں تھا. جب آپ نے فوج ان کے خلاف ہے، نیب کو تھریٹ کیا، ڈو یو تھنک فوج ان کے خلاف ہے سر؟ میں نہیں سمجھتا. آپ کو نہیں لگتا؟ میں نہیں سمجھتا. ان سے پوچھیں امپائر میں یہ سمجھتا ہوں، اتنا مجھے پتا ہے کہ انہوں نے جو نیریٹو دیا تھا پچھلے سال تقریباً کون ہے امپائر؟ وہ نیریٹو وہی ہے جو نریندر مودی کا ہے، اور وہی نیریٹو ہے جو ڈان ڈیکس کا نیریٹو ہے. یہ وہی نیریٹو ہے جو ان کے وزیر اعظم اور ان کے انٹیریئر اور فارن منسٹر دنیا کو بیچ رہے ہیں. وہاں ٹرمپ بیٹھ کے کہتا ہے ڈو مور. یہاں میرے بھائی ان کی منسٹری ہے نا، انٹیریئر منسٹر انہی کے ہے نا. احسن اقبال صاحب کہتے ہیں یس وی شوڈ سارٹ آؤٹ اوور ہاؤس، ہمیں اپنا گھر، ہمیں پتہ ہے ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا ہے. لیکن وہاں پہ جب آپ کو ڈو مور کی بات کی گئی، یہاں سے نو مور کی صدا اٹھنی چاہیے تھی. 70,000 بندہ شہید کروا کے بھی ہم ڈو مور کریں تو یہ بات کون کرے گا؟ میں اگر کروں گا امپورٹنس نہیں ہے، آپ کریں گی نہیں ہوگا، عمران خان بھی کریں گے نہیں ہوگا. امپورٹنس وزیر اعظم کی کرسی انٹیریئر اور فارن منسٹر کی ہے. دنیا میں کیا ہوا؟ میرے چند سوالات ہیں نا. آپ کے وزیر اعظم صاحب، جب ہمارے وزیر اعظم صاحب جب جا رہے تھے ملک سے باہر، فائنینشل ٹائمز کو کیا کہا انہوں نے؟ یہی کہا نا کہ کابل میں جو لوگ مارے گئے ہماری طرف سے گئے. یہ کس کا نیریٹو ہے؟ سر مجھے بات بتائیں، یہ چودھری صاحب کس کے نیریٹو ہیں؟ یہ نہیں سمجھ آتی. آپ اپنے پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں کسی اور ملک کو. وہ کس کے نیریٹو پہ جس سے گلہ شکوہ آج آپ کر رہے ہیں اور آپ کی پوری قیادت کر رہی ہے؟ ایک تو میں اپنے بھائی سے کہہ دوں کہ جھوٹ بولنے سے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. جنہوں نے 70,000 جن دو آمروں نے اپنی آمریت قائم رکھنے کے لیے مروائے ہیں نا، وہ ہمیں کھل کے نام لینا چاہیے. اور گزارش یہ ہے کہ ہم جھوٹ، دنیا کی آنکھوں میں جھوٹ، ہم ایک رسپانسبل سٹیٹ ہے. اور وزیر اعظم پاکستان نے یہ جو بات کی ہے، اس کے پیچھے تمام اداروں کی فیڈ بیک موجود ہے. میں تمام ادارے کہہ رہا ہوں، میں تمام ادارے کہہ رہا ہوں بھئی ادارے ٹرمپ کے ہیں، ادارے ٹرمپ کے. کمال ہے. گزارش ہے، ذمہ دار ملک بننا ہے ہمیں غیر ذمہ دار ملک نہیں بننا. آنکھیں بند کر کے نہیں جی سکتے. کوئی نہیں بند کر رہا. آپریشن ضرب عضب آپ کا چل رہا ہے، رد الفساد چل نہیں رہا. طلال صاحب آپ کو ٹرمپ کہہ رہا ہے ڈو مور، آپ کہتے ہیں بالکل وہ صحیح کہہ رہا ہے، مجھے اور کرنا چاہیے. آپ اس کو یہ تو کہہ سکتے ہیں نا. طلال صاحب آپ ٹرمپ کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے جو کابل میں اٹیکس ہو رہے ہیں، کیا آپ کی کابل میں جو حکومت ہے اس کے 70% پہ تو کابل کی حکومت کا بہت کچھ کہا ہے، نہیں کہہ سکتے. بہت کچھ کہا ہے، آپ انہی کی نیریٹو کو سپورٹ کرتے ہیں. بہت کچھ کہا ہے، انہیں سمجھ نہیں آئے گی. یہ میرے بھائی کا سر، ان کو لگتا ہے کہ آپ کی کریڈیبلٹی اتنی بری طرح متاثر ہو گئی ہے کہ اب آپ ڈومیسٹک پالیسی سے لے کے فورن پالیسی پہ کہیں بھی سٹینڈ لینے کے قابل نہیں رہے. جب ایک سینئر رہنما بغاوت پہ اتر آئے اور میاں صاحب ادھر بھی سٹینڈ لینے پہ خاموش ہوں تو پھر تو یہ نیریٹو اٹھے گا. دیکھیں، ایک تو ہماری کریڈیبلٹی جس طرح کی بھی ہے نا، عوام میں ہماری ابھی بھی ان سے کریڈیبلٹی بہت بہتر ہے. تمام 40 امیدواروں کے اور کئی اندیکھی طاقتوں کے خلاف بھی ہم جیت کے آئے ہیں. ابھی ہم جیتے ہیں. ابھی بیلٹ پیپر 61,000 نے کہا ہے دیں انہیں توہین عدالت کا نوٹس. وہ کہتا ہے نہیں مانتا میں. آپ میری بات سنیں، اب ہم نے عمل کیا ہے فیصلے پہ، لیکن نہیں بھی لوگ نہیں مان رہے. یہ اس سے بڑی عدالت ہے، اور اس سے بڑی، اس سے سب سے اوپر اللہ کی عدالت ہے. یہ وہی نواز شریف ہے، 21 سال نااہل بھی تھا، سزا یافتہ بھی تھا، جلا وطن بھی تھا، پارٹی بھی ٹوٹی تھی. وہ وزیر اعظم تھا. دوسرا جو پابند سلاسل تھا. ہم آپ صبر کریں، عوام جس کے ساتھ ہوں گے وہی اقتدار میں آئے گا. ہم اس دفعہ آپ کا وہ امپائر نہیں چلنے دیں گے. امپائر چلے گا تو اس ملک کے خلاف انگلی اٹھے گی. امپائر اب ویسے فیصلے نہیں کرے گا. امپائر صرف پاکستان میں، مہر اہم بات کر رہا ہوں، امپائر صرف پاکستان کی عوام ہے. کوئی اور امپائر بنے گا تو ذمہ دار بھی اس ملک کا وہ ہوگا. تو سر مجھے بتائیے کہ جس امپائر کا آپ ذکر کر رہے ہیں، آپ کی منسٹری پہلے جس کے ہاتھوں میں تھی، وہ اس امپائر کی نقش قدم پہ تو نہیں چل رہے؟ دیکھیں میری چودھری نثار علی خان، ایک تو ہماری پارٹی جو ہے نا وہ جمہوری پارٹی ہے. ہم بڑے کھلے دل کے لوگ ہیں. ہماری لیڈرشپ سنتی ہے. وہ ابھی بھی میرے پارلیمنٹری لیڈر ہیں، وہ اگلی رو میں بیٹھتے ہیں. وہ اہم ترین وزیر رہے ہیں اور ابھی بھی وہ وزیر خود نہیں بنے. ان کی بات
वो बिल्कुल एक वो बात क्या कर रहे हैं, उनमें जो थोड़ा सा इख्तलाफ है कि बयान जो है वो कब देना चाहिए था कब नहीं, ये मसला नहीं है कि घर ठीक होना चाहिए नहीं, वो भी कहते हैं कि घर ठीक होना चाहिए, वो तो कप्तान रहे हैं घर की ठीक करने के, यानी इंटीरियर मिनिस्ट्री ने तो लीड किया है घर को ठीक करने वाले मामले को। हमने इधर उस बयान के हवाले से भी बात कर रही हूँ, क्या मरियम गैर सियासी हैं, बच्ची हैं? देखिए, क्योंकि आप डायरेक्टली उनकी टीम में हैं। देखिए, एक तो मरियम साहबा जो हैं यकीनन उनकी वो बेटियों की तरह है और वो ये चची और भतीजी का मामला है। और दूसरी बात एक मैं आपसे कहूँ, लेकिन दूसरी साइड पे कभी मरियम साहबा ने, मैं उसकी टीम का हिस्सा हूँ, कभी अपने सीनियर से आगे निकलने की सोचा भी नहीं और ना कभी हमें ये सबक दिया है। हमारे सीनियर्स हमसे से आगे निकलने का सोचा, हमारे सीनियर्स हमसे 30 साल आगे हैं और मरियम साहब वो तो हमेशा उनके पीछे चलती हैं। बाकी रही लीडर बनने की बात, कई दफ़ा लीडर दहाइयों में सालों में नहीं बनता, कई दफ़ा दिनों में महीनों में बन जाता है और ये वक्त की बात है। और उस वक्त में वो आवाज़ जो दुनिया के सामने कोई ना निकाल सकता हो या बात कर सकता हो, उसकी बात है, वो मरियम नवाज़ ने की है। उसने उसकी गली गली कूचे कूचे में की है और वो जो उसकी जान के ख़तरे से लेकर वो रॉ से लेकर क्या क्या, मैं उसका आईनी शाहिद हूँ उन सारी रिपोर्ट्स का और चीज़ों का, वो जान की हथेली पर लेकर वो खड़ी हुई है और अकेली इलेक्शन जीत कर गई है। और मैं आपको -1 करने वालों ने बड़ी मेहरबानी की हम पे, +1 करवा दिया है मरियम नवाज +1 है नून लीग में। सर हमारी तो खबरें हैं कि जिनने -1 करना था वो -2 करने के दर पे हैं, उनको दोनों नहीं, बाप बेटी दोनों नहीं कबूल। अल्लाह ना चाहे तो मेहर कोई नहीं कर सकता, ये पहले भी बहुत कुछ हुआ है और हम इसके लिए रेडी है। क्यों अली साहब, आप लोगों की तो क्या है, another 5 years 6 years, अगला इलेक्शन खान साहब ने ना निकाला, आई डोंट सी हिम बिकमिंग द प्राइम मिनिस्टर देन, इनकी तो फिर पीछे की आदत मौजूद है। देखिए, हमें इस सोच से निकलना होगा, ये मुल्क जो है ये हम आम पाकिस्तानियों के लिए बना है, ये किसी मरियम नवाज़ या बिलावल ज़रदारी साहब या इमरान खान के बच्चों के लिए नहीं बना। उनमें सलाहियत होगी तो आ जाएंगे आगे। मैं ये समझता हूँ इन सियासी जमातों के इदारे बनना चाहिए, यहाँ पे आम लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए, सिर्फ पैसे की बुनियाद पे लीडर नहीं बनता। और मैं इस बात से बिल्कुल एग्री नहीं करता कि एक रात में एक दिन में लीडर बनता है। लीडर बनने में दहाइयाँ लगती हैं, लीडर बनने के लिए कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, लीडर बनने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है। लीडर सिर्फ इस वजह से नहीं बनता कि आप वज़ीर आज़म या किसी साबिक वज़ीर आज़म जो शहीद हैं उनके बेटे या उनकी बेटी हैं। लीडर बनने के लिए आपको इन पाकिस्तान की गली कूचों में जो है धक्के खाने पड़ते हैं। लीडर बनने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आम आदमी की ज़िंदगी क्या है। और लीडर बनने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप में तकब्बुर ना हो, आप मुल्क के इदारों के खिलाफ काम ना करते हो, आप अपने मुल्क दुश्मनों के नैरेटिव को ना आगे करते हो। हाँ, अगर आप में सलाहियत है तो फिर उर्दगान बन के दिखाएं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मुख्तसरन दे दें सर अली मोहम्मद से, जो मरियम नवाज से मिले नहीं ना उन्हें इसी तरह की लगती हैं। एक ये ऑन एयर मेरे से वादा करें, एक दफा मिलें, अगर ये ऐसी बात कर जाए तो जो और आप मेरे से ऑन एयर वादा करें भी मेरे साथ बनी गाला जाएं, अगर ईमान ना ले आए उस मर्द मोमिन पे मेरा नाम बदल, पहले मेरी तजवीज पे अमल करें, उस पे मैं तो चला जाऊंगा इनके साथ, मेरी की आदत नहीं रोकती। जाते जाते और मुझे उधर जाते जाते जो है ना हमारे पैसे खत्म हो जाएंगे, बड़ी दूर है, या मेरा बंदा करीब ही है मेरा लीडर, मुझे लगता है 15 मिनट का रास्ता है बनी गाला। लगता है मुझे बनी गाला जाना पड़ेगा क्योंकि इंटीरियर मिनिस्ट्री ने गिरफ्तार भी इश्तिहारियों को करना। अल्लाह की मेरी बहुत शुक्रिया, हिम्मत है, हिम्मत मर्दा मदद खुदा।